अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, रात गए जो है वो पाकिस्तानियों पर पेट्रोल का मिसाइल हमला हो गया है और इस वक्त हालात जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गए हैं और इस्लामाबाद की तरफ जो है वो लॉन्ग मार्च की कॉल जो है उसकी भी खबरें आ रही हैं। और इस वक्त नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो आपको पता है कि 2 सितंबर को जो है वो ताजर बरादरी की जानिब से पहिया जाम हड़ताल जो है वो उसका ऐलान किया गया है, जबकि आज जो है वो जमात इस्लामी की जानिब से शटर डाउन हड़ताल की कॉल है और हर तरफ एहतजाज ही एहतजाज जो हो रहे हैं। आवाम सड़कों के ऊपर है, आवाम जो है वो रुल रही है और दूसरी जानिब पेट्रोल जो है वो महंगा कर दिया गया है और इस वक्त जो है वो मुसीबतों की ट्रिपल सेंचुरी जो है वो हो चुकी है। नाज़रीन काम, रात गए पेट्रोल की कीमत में बड़ा इजाफा जो है वो कर दिया गया है। कुछ 14.5 रुपए का इजाफा जो है वो पेट्रोल में कर दिया गया है। 14 रुपए का बड़ा इजाफा किया गया है, जिसका जो इतलाक है रात 12 बजे से जो हो चुका है और 14.91 रुपए फी लीटर जो है वो इजाफा किया गया और उसके बाद जो डीजल है उसमें 18.44 रुपए फी लीटर महंगा जो है वो किया गया। नाज़रीन काम, इससे पहले जो है वो एक फेक जो है नोटिफिकेशन भी निकाला गया 22 रुपए का। ये देखें किस तरह पाकिस्तानियों की साइकी के साथ खेलते हैं, किस तरह नफ्सियात के साथ खेलते हैं। पहले एक झूठा नोटिफिकेशन चलाया गया 22 रुपए वाला और उसके बाद ताकि 14 रुपए 14.5 रुपए पेट्रोल बढ़ाया गया ताकि पाकिस्तानी ये ख्याल करें कि यार नहीं 22 रुपए नहीं बढ़ा, ये तो 14 रुपए पेट्रोल बढ़ा। तो नाज़रीन काम, जहां पे बिजली के बिलों को लोग लेकर के रो रहे थे, जिसमें जो है वो निगरान हुकूमत जो है कोई रिलीफ नहीं दे पा रही थी, तो साथ ही पेट्रोल भी बढ़ गया है। अब तो कह लें कि लोगों के पास कफन खरीदने के भी पैसे नहीं रह जाएंगे, आवाम जाए तो जाए किधर। तो इस वक्त ये एक नाज़रीन काम सूरत हाल है। एक जाने बिजली के बिलों को लेकर के आवाम सरापा एहतजाज है, दूसरी जाने पेट्रोल बढ़ा दिया गया है। किस तरह ये हालात को कंट्रोल करेंगे समझ नहीं आ रही, क्योंकि हमारे वज़ीर आज़म साहब की गुफ्तगू जो है वो भी अभी मैं आपके सामने रखता हूँ। वो तो समझते हैं कि मुल्क में कुछ हो ही नहीं रहा, जबकि पेट्रोल 300 रुपए से ऊपर चला गया है, जो डॉलर है वो 300 से ऊपर चला गया है। इस वक्त जो हमारी स्टॉक एक्सचेंज है वो क्रैश कर चुकी है, मुसीबतों के यहाँ पहाड़ खड़े हुए हैं और हमारे जो वज़ीर आज़म साहब है वो कहते हैं कि यहाँ पाकिस्तान में कुछ भी नहीं है, पाकिस्तान में कोई बहरान नहीं है। उसकी तफसीलात भी मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन काम, सहाफ़ियों से जो है वो कल गुफ्तगू की हमारे निगरान वज़ीर आज़म ने और सहाफ़ियों के साथ उन्होंने जो गुफ्तगू की वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा कि बिजली का जो मसला है उसको बढ़ा चढ़ा करके पेश किया जा रहा है। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें, यहाँ पे डॉलर जो है वो 325 रुपये ओपन मार्केट में जो हो गया और मिल नहीं रहा, और जबकि जो पेट्रोल है वो भी 300 क्रॉस कर गया है। और निगरान वज़ीर आज़म साहब कहते हैं जो स्टॉक मार्केट है वो क्रैश कर चुकी है और निगरान वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि ये बढ़ा चढ़ा करके जो है वो चीज़ें पेश की जा रही हैं। नाज़रीन काम, उन्होंने जो गुफ्तगू करते हुए कहा, उन्होंने कहा कि तमाम इदारों से पूछा कि कितनी बिजली मुफ्त इस्तेमाल करते हैं, बिजली के बिल देना होंगे, IMF के मुआहदे पर अमल करेंगे। ठीक है, ये IMF के मुआहदे के साथ ये तमाम चीज़ें जुड़ी हुई हैं। उन्होंने कहा कि IPPs लाइन लॉसेस और चोरीज की वजह से जो है वो बिजली महंगी है। हुकूमत ने ज़्यादातर वक्त बिजली की कीमतों के हवाले से लगाया है और उन्होंने कहा कि बिजली के बिलों का मामला IMF से मिलकर देख रहे हैं और फौज में कोई फ्री बिजली इस्तेमाल नहीं करता, दिफाई बजट से दे रहे हैं। महंगाई ज़रूर है मगर इतनी नहीं कि पहिया जाम हड़ताल हो। हम IT, मेडिकल, सियाहत और दिफाई पैदावार पर काम कर रहे हैं। और इसके साथ उनका कहना था कि पाकिस्तान में कोई बहरान नहीं, ठीक है, पाकिस्तान में इस वक्त कोई बहरान नहीं है, लोग सड़कों के ऊपर नहीं है, लोग अपनी बीवियों के बालियां बेचकर बिल अदा नहीं कर रहे, लोगों ने एहतजाज नहीं किए, बिल नहीं जलाए। इस वक्त मुल्क में पेट्रोल जो है वो 300 से ऊपर चला गया है, डॉलर जो है वो भी 300 को क्रॉस कर गया, लेकिन मुल्क में कोई बहरान नहीं है, मुल्क में कोई मुश्किल हालात नहीं है, मुल्क में जनाब कोई इतना जो है वो मसला नहीं है। उन्होंने कहा कि लापता अफराद का मामला संजीदा है, ठीक है, लापता अफराद का मामला संजीदा है और इलेक्शन तारीख पर सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला करेगी एहतराम करेंगे। इलेक्शन वक्त पर होगा, इलेक्शन कराने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास है। नादरा चेयरमैन के लिए स्पेशलाइज्ड शख्स की ज़रूरत है। दहशतगर्दी और एहसास मामला देखकर नादरा रूल्स में तरमीम की। नादरा के मामला बड़ी हद तक मुल्क के सिक्योरिटी से मुतल्लिक होते हैं। ये मेरा ख्याल उन्होंने जवाब दिया होगा कि जो एक आर्मी से शख्स चेयरमैन इसका लगा है नादरा का। तो इस तरह तो पाकिस्तान में तमाम इदारों के हालात इस तरह हैं, तो फ़ौज से ला के तमाम बंदों को बिठा दे ताकि तमाम मामला ठीक हो जाए।
اس کے بعد ناظرین کو انہوں نے کہا کہ ملک میں مایوسی پھیلانا درست نہیں ہے. ملک میں مایوسی آپ نے بالکل نہیں پھیلانی، کیونکہ پیٹرول سستا ہو رہا ہے، ڈالر سستا ہو رہا ہے، اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ بہت اوپر جا رہی ہے، اور جناب حالات بڑے سازگار ہیں. اس وقت چینی کی قیمت جو ہے وہ کم ہو رہی ہے. جو ہے وہ آپ نے بالکل مایوسی نہیں پھیلانی، مایوسی آپ نے بالکل نہیں پھیلانی، ٹھیک ہے. ہم لوگوں نے مایوسی بالکل نہیں پھیلانی. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ملک کے ایک ایک انچ کا دفاع کریں گے، ریاست کی رٹ کو چیلنج کرنے والوں سے سختی سے نپٹا جائے گا. ساتھ دھمکیاں بھی لگاتے ہیں بھائی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ زراعت، معدنیات اور آئی ٹی کے شعبے میں بہت جو ہے وہ انہوں نے کہا صلاحیت ہے. ناظرین کرام یہ انہوں نے گفتگو کی. اب جو اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی کال ہے اس کی طرف آ جاتے ہیں. یہ سراج الحق صاحب ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت نے مہنگائی ڈاکو راج کنٹرول نہ کیا تو جو اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ ہے وہ کریں گے. اور امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ انہوں نے یہ شکارپور میں خطاب کرتے ہوئے کچھ چیزیں کی، جیسے میں نے کہا کہ شٹر ڈاؤن ہڑتال کی بھی انہوں نے کال دی ہے جماعت اسلامی نے. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں مہنگائی عروج پر ہے، غریب عوام کا جینا حرام ہو گیا ہے، ٹھیک ہے. جبکہ نگراں وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ کوئی مشکل حالات نہیں ہے، پاکستان میں کوئی بحران نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ بجلی، گیس اور کھانے پینے کی اشیاء کے دام بڑھ گئے ہیں. میں جب وزیر خزانہ تھا تب میں اپنے وزراء کی تنخواہ کم کی تھی، ٹھیک ہے. سراج الحق صاحب کہہ رہے ہیں کہ ملک میں کھانے پینے کی اشیاء کے دام بڑھ گئے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ جو ڈیزل بڑھا ہے، جب ڈیزل کی قیمت پرائسز بڑھتی ہیں تو ٹرانسپورٹ کا جو ہے وہ اس کی پرائسز میں جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جو ڈیزل ہے وہ ٹرانسپورٹ میں یوز ہوتا ہے. اور جب ٹرانسپورٹ جو ہے اس کی پرائس میں اضافہ ہوتا ہے تو تمام اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے اور جو ہے مہنگائی آتی ہے. تو اس سے اب مہنگائی آئے گی، ٹھیک ہے. لیکن ہمارے نگراں وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں ملک میں کوئی بحران نہیں ہے، کوئی مشکل حالات نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور ساتھ میں جو سراج الحق صاحب یہ بھی جھوٹ بول رہے ہیں. وہ بھی کہتے ہیں کہ بجلی، گیس اور کھانے پینے کی اشیاء کے دام بڑھ گئے ہیں. میں جب وزیر خزانہ تھا میں اپنی وزراء کی تنخواہ کم کی تھی. تو ناظرین کرام انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ ہم اسلام آباد کی بھی کال دے سکتے ہیں اگر آپ لوگوں نے اس میں مہنگائی میں کمی نہ کی یا بجلی کے بلوں میں جو ہے وہ کنٹرول نہ کیا. اس وقت ناظرین کرام جو صورتحال ہے وہ بڑی بگڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس وقت جس طرح پیٹرول کی قیمتیں بڑھی ہیں، بلوں میں یہ ریلیف نہیں دے پا رہے کیونکہ وہ آئی ایم ایف کی شرائط کے ساتھ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں، اور آئی ایم ایف سے جو ہے وہ ابھی تک رپلائی کوئی جواب نہیں آ رہا. اور آئی ایم ایف سے جو انہوں نے پوچھا ہے کہ ہم جو بل ہیں وہ قسطوں میں لے لیں گے، بل ادا کرنا پڑیں گے بھائی، بل ہم قسطوں پہ لے لیں اپنی عوام سے. تو اب یہ والی جو تجویز آئی ایم ایف کے ساتھ شیئر کی ہے یہ آئی ایم ایف ریجیکٹ بھی کر سکتی ہے. تو اس وقت عوام جو ہے وہ کہہ لیں کہ اس کا کہہ لیں کہ مرنے کے علاوہ مجھے نہیں لگتا غریب عوام کے پاس کوئی آپشن ہے مرنے کے علاوہ پاکستان میں اس وقت، کہ مرنے کے علاوہ بھی اس وقت کوئی آپشن عوام کے پاس رہ گیا. تو صورتحال جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتی ہوئی ناظرین کرام نظر آ رہی ہے. نگراں حکومت جو ہے وہ شاید وہ تمام پلان جو طے کیے آئی ایم ایف کے ساتھ اب وہ ہے وہ تو سارے طے کر کے ان سے لون لے کے آئی ایم ایف سے وہ اللہ حافظ کیا کہ وہ جا رہے ہیں اور تمام چیزیں ڈال دی. اب نگراں حکومت اس کو دیکھے گی اور اس کے بعد اب یہی حکومتیں جو ہیں جو یہ ساری چیزیں طے کر کے گئی جن کی وجہ سے چینی اب امپورٹ کرنا پڑے گی، چینی کی قیمت بڑھے گی، پیٹرول بڑھ رہا ہے، ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے، تمام چیزیں جن کی وجہ سے ہو رہی ہیں. اب وہ لوگ جو ہیں وہ ہوشیاری دکھا رہے ہیں، عوام کے ساتھ آ کے مل کے ہمدردیاں سمیٹنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو شرم نہیں آتی. تو یہ ناظرین کرام اب تک کی اپڈیٹ سے اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.